अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नुमान अहमद है। मैं एक कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट हूँ और मैं लाहौर में बतौर माहिर नफ्सियात प्रैक्टिस करता हूँ। अपनी पिछली 2 वीडियोज़ में मैंने वार्निंग साइंस बताए थे साइकियाट्रिक इलनेसेस के, फिर मिथ्स बताई थी या मिसकंसेप्शंस बताए थे जो साइकियाट्रिक इलनेस के बारे में पाए जाते हैं हमारे माशरे में। आज की वीडियो में मैं बात करूँगा कि वो मिथ्स या मिसकंसेप्शंस जो नफ्सियाती अमराज को ठीक करने के लिए जो अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं, जो साइकोट्रोपिक ड्रग्स जिनको हम कहते हैं, उनके बारे में जो मिथ्स पाए जाते हैं हमारे माशरे में, वो क्या हैं। उमूमन जो नफ्सियाती अमराज में इस्तेमाल की जाने वाली अद्वियात हैं उनके बारे में कहा जाता है कि ये अद्वियात एडिक्टिव हैं, इनकी आदत पड़ जाती है और दोबारा कभी उनको छोड़ा नहीं जा सकता। ये बात सिर्फ जो ख्वाब आवर अद्वियात हैं जिनको बेंजोडाइज़ेपीन्स कहा जाता है उस हद तक तो ठीक है कि अगर वो अद्वियात बग़ैर किसी नुस्खे के, बग़ैर किसी चेकअप के लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल की जाएँ तो उनके अंदर कई दफ़ा एडिक्शन का पोटेंशियल या टॉलरेंस डेवलप करने का पोटेंशियल ज़्यादा होता है कि वो नहीं छोड़ी जा सकती। उसकी रीज़न यही है कि जो अंडरलाइंग बीमारी है वो ठीक नहीं हुई, जिसकी वजह से जो सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट है वो नहीं ख़त्म हो रहा। इसको ऐसे ही समझा जाए जैसे अगर किसी को खुदा न खास्ता चेस्ट इन्फेक्शन हो गया और उसकी वजह से उनको खांसी आ रही है, तो जब तक उस चेस्ट इन्फेक्शन का इलाज नहीं किया जाएगा खांसी का सिरप कभी नहीं छूट सकता। तो ये जो नींद की या ख्वाब आवर गोलियाँ वो इसी तरह का काम करती हैं। दूसरे नंबर पर जो बड़ा कॉमन मिथ पाया जाता है वो ये है कि जो नफ्सियाती अमराज के अंदर इस्तेमाल की जाने अद्वियात हैं वो पर्सनैलिटी को चेंज कर देती हैं या शख्सियत को मुतासिर कर देती हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। ऐसी कोई अद्वियात अभी तक नहीं बनी दुनिया भर के अंदर के जिसका इफ़ेक्ट जो है वो ज़हनी साख्त के ऊपर हो। जो नफ्सियाती अमराज की अद्वियात हैं वो अमूमन जो जहन के अंदर न्यूरोकेमिकल्स पाए जाते हैं जिनमें सेरोटोनिन है या डोपामीन है या गाबा है, उनके ऊपर इफ़ेक्ट करती हैं। उनकी जो कमी है या ज़्यादती है उसको कम करती हैं। इनका ज़हनी साख्त के ऊपर कोई असर नहीं होता। जब ज़हनी साख्त के ऊपर कोई असर नहीं होता तो इसकी वजह से जहन के अंदर कोई चेंज नहीं आ सकती और ख़ास तौर पर जो पर्सनैलिटी है वो चेंज नहीं हो सकती। तीसरे नंबर पर जो बड़ी कॉमन मिथ पाई जाती है वो ये है कि ये जो नॉर्मल अद्वियात हैं ये इंसान के जो नॉर्मल एनर्जी लेवल्स हैं उनको मुतासिर कर देती हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। कोई भी नफ्सियाती अमराज हैं, जिस तरह अगर 2 तरह की नफ्सियाती अमराज को देखा जाए कि एक तो डिप्रेशन है और दूसरी तरफ जो मेनिया या तेज़ी की बीमारियाँ उनके अंदर एनर्जी लेवल्स वैसे ही मुतासिर हुए होते हैं। यानी कि मेनिया के अंदर एनर्जी लेवल्स बहुत ज़्यादा हद तक बड़े होते हैं, शिद्दत ज़्यादा आई होती है, तेज़ी ज़्यादा आई होती है, उनके अंदर एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, काम बहुत ज़्यादा स्पीड से कर रहे होते हैं। वो जो उनके अंदर अद्वियात दी जाती हैं वो जहन को स्लो करने के लिए या जो वो तेज़ी वाली कैफियत है उसको ख़त्म करने के लिए दी जाती हैं। इसलिए तासुर एक ऐसा आता है कि शायद जो नॉर्मल एनर्जी लेवल हैं वो कम हो गए हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। वो एनर्जी लेवल्स नॉर्मल से ज़्यादा बढ़े हुए थे, इसलिए अद्वियात की वजह से वो नॉर्मलाइज हो गए हैं। लेकिन वो देखने में और पेशेंट्स को ऐसे ही लगता है जैसे शायद उनकी एनर्जी में कमी आ गई है और वो कमज़ोरी पैदा हो गई है। चौथे नंबर पर जो मिसकंसेप्शन पाई जाती है वो ये है कि जो साइकियाट्रिक मेडिकेशन है वो शॉर्ट टर्म सोल्यूशन है और ये कोई हल नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं है। जो एंग्जाइटी, डिप्रेशन या ओसीडी के अंदर अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं उनकी वजह से एंग्जाइटी, डिप्रेशन और ओसीडी या न्यूरोटिक इलनेसेस हैं वो पूरी तरह ठीक हो जाती हैं। और उसके बाद अगर साइकोलॉजिकल मैनेजमेंट भी प्रॉपरली की जाए और एंग्जाइटी को मैनेज करने के तरीके सीख लिए जाएँ, सोचों को मैनेज करने के तरीके सीख लिए जाएँ, तो अद्वियात बंद भी हो जाती हैं और बग़ैर अद्वियात के भी पेशेंट्स जो हैं वो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। 5वें नंबर पर जो मिथ पाई जाती है वो ये है कि जो नफ्सियाती अमराज में इस्तेमाल की जाने अद्वियात हैं वो ऐसी हैं कि जैसे कोई भी नशावर चीज़ इस्तेमाल की जा रही हो। हालांकि ऐसा नहीं है। ये 2 तरह से गलत है तासुर। एक तो ये कि जो नशावर चीज़ों का इस्तेमाल है वो ना सिर्फ लत लगा देता है उस चीज़ के इस्तेमाल की, बल्कि उसकी वजह से ज़हनी अमराज भी बढ़ जाते हैं, जैसे कि साइकोटिक इलनेसेस हैं या तेज़ी की बीमारी है जिसको मेनिया कहा जाता है या शिज़ोफ्रेनिया, उनके आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं नशावर चीज़ों के इस्तेमाल के साथ। इसके बरक्स जो ज़हनी अमराज की अद्वियात हैं वो इन बीमारियों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं और अगर बाकायदा इलाज कराया जाए तो बहुत हद तक ये अमराज बिल्कुल ठीक हो जाते हैं दवाइयों की फॉर्म से। जैसा कि मैंने पहले बताया, ये ज़रूर है कि अगर ये अद्वियात अपने मुआलिज के मशवरे के बगैर इस्तेमाल की जाएँ और लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल की जाएँ और उस हिसाब से उनको कम ना किया जाए तो फिर कुछ अद्वियात ऐसी हैं जिनके अंदर पोटेंशियल ये होता है कि उनकी आदत पड़ जाएगी या वो छोड़ी नहीं जा सकेंगी। लेकिन अगर प्रॉपर इलाज कराया जाए और प्रॉपर फॉलोअप्स किए जाएँ अपने मुआलिज के साथ तो इसके चांसेस बहुत हद तक कम हो जाते हैं। अगला जो मिथ पाया जाता है इन अद्वियात के बारे में वो ये है कि ये ऐसी अद्वियात हैं जो जहन की साख्त को मुतासिर कर देती हैं।
جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ ان ادویات کا ذہن کے سٹرکچر کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا یا ساخت کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا. یہ تو ایسی ادویات ہیں جو ذہن کے اندر جو نیورو کیمیکلز پائے جاتے ہیں ان کو یا ان کے امبیلنس کو ٹھیک کرتی ہیں, جس کی وجہ سے انسان کے اندر جو بیماری ہے ان کی علامات ختم ہو جاتی ہیں. اس کی وجہ سے ایک تاثر یہ ضرور ملتا ہے کہ شاید ان کی پرسنالٹی چینج ہو گئی ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. بیماری کے اندر جو ان کی پرسنالٹی کے اندر نارمل پرسنالٹی میں تبدیلیاں آئی تھیں, کچھ چیزیں اس پرسنالٹی میں ایڈ ہو گئی تھیں, جیسے کہ غلط خیالات یا غلط سوچیں یا کئی دفعہ آوازوں کا آنا یا غیبی شکلیں دکھائی دینا. جب وہ شخصیت سے نکل جاتی ہیں تو شاید اس طرح کا ایک تاثر دیا جاتا ہے کہ یہ تو شخصیت ہی ان کی چینج ہوگی, حالانکہ ایسا نہیں ہے. ادویات کے استعمال کے ساتھ نہ کوئی ذہنی ساخت میں تبدیلی آتی ہے, بلکہ جو پرسنالٹی ہے وہ واپس اسی پرسنالٹی میں انسان واپس آ جاتے ہیں جو بیماری شروع ہونے سے پہلے کی پرسنالٹی ہوتی ہے. اس کے بعد جو کامن ایک متھ پایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ کئی دفعہ ان ادویات کے سائیڈ ایفیکٹس جو ہیں وہ ان علامات سے زیادہ شدید نوعیت کے ہوتے ہیں. یہاں پر دو چیزوں کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. پہلے نمبر پر تو یہ کہ یہ ادویات پیناڈول کی گولی نہیں ہیں جن کو آج لیا اور 3 گھنٹے کے بعد ان کا اثر آ گیا. عموماً جو نفسیاتی امراض میں استعمال کی جانے والی ادویات ہیں وہ ان کا اثر کو عموماً ہفتے 10 دن یا 14 دن کے بعد آنا شروع ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ شروع کا جو پیریڈ ہے وہ ایسے ہی لگتا ہے کہ شاید ان کا کوئی ایفیکٹ نہیں آ رہا یا یہ تو پتہ نہیں دوائی شاید اس مرض کے لیے ہے ہی نہیں. اور کئی دفعہ یہ بتایا جاتا ہے, کامنلی ہم پیشنٹس کو یہ بتاتے ہیں میڈیسن دینے سے پہلے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس دوائی کا اثر آنے سے پہلے اس کے سائیڈ ایفیکٹس محسوس ہونا شروع ہو جائیں, لیکن وہ عموماً شروع میں ہفتے 10 دن یا 14 دن کے لیے ہوتے ہیں جب دوائی اپنا اثر پکڑ رہی ہوتی ہے. اس کو عموماً دوائی کا ایڈجسٹمنٹ پیریڈ کہا جاتا ہے, اور اس دوران کئی دفعہ ایسے دیکھا گیا ہے کہ کچھ ایسے سائیڈ ایفیکٹس آتے ہیں جس کی وجہ سے پیشنٹس خائف ہو کے وہ ادویات چھوڑ دیتے ہیں. دوسرے نمبر کے اوپر جو بڑی کامن چیز ہے وہ یہ ہے کہ ان ادویات کو ایک دم سے نہیں چھوڑا جا سکتا, کیونکہ یہ ادویات کچھ لمبے عرصے کے لیے دی جاتی ہیں. اس لیے عموماً ایسا ہوتا ہے کہ اگر ادویات کو ایک دم سے چھوڑ دیا جائے یا بند کر دیا جائے تو پھر بیماری کے یا علامات کے وڈرول ایفیکٹس آتے ہیں. یعنی کہ اگر انگزائٹی کے لیے کوئی دوائی دی گئی ہے اور وہ 2 سے 3 ہفتے یا 4 ہفتے کے لیے لے رہے ہیں پیشنٹ, ایک دم سے اگر وہ چھوڑ دیں گے تو ان کے اندر وڈرول انگزائٹی آئے گی. اب وہ وڈرول انگزائٹی کو کئی دفعہ دوائی کا سائیڈ ایفیکٹ سمجھا جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے یہ بڑا کامنلی دیکھا جاتا ہے کہ لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ جی یہ تو دوائی نے تو الٹا اثر کر دیا, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اب یہ وہ تمام کامن فیکٹرز ہیں یا متھس ہیں جو ہمارے معاشرے میں بڑی کامنلی پائی جاتی ہیں یا دیکھی جاتی ہیں ادویات کے بارے میں. اس کی ایک ریزن جو ہے وہ لیک آف انڈرسٹینڈنگ ہے, یعنی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ادویات کے بارے میں. اور دوسری چیز, جب ہم کسی مالج کو چیک کروانے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں سے بھی انفارمیشن پراپرلی نہیں ملتی ہمیں ادویات کے بارے میں, جس کی وجہ سے اگر کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ آئے میڈیکیشن کا یا میڈیکیشن کی وجہ سے کوئی بھی چھوٹی موٹی اونچ نیچ آئے یا غنودگی زیادہ ہو جائے تو سمجھا جاتا ہے کہ شاید یہ ادویات ان کے لیے نہیں ہیں یا ان کو سوٹ نہیں کی یا یہ ادویات کا سائیڈ ایفیکٹ ہے, اس لیے وہ فوراً ادویات چھوڑ دی جاتی ہے. اس کا نقصان ایک حد تک تو یہ ہوتا ہے کہ بیماری کی شدت اختیار کر جاتی ہے. دوسرے نمبر پر وہ پیشنٹس پھر یا ان کی فیملی ممبرس خائف آ جاتے ہیں اس پہ ادویات کے استعمال سے. اب اس کا امپیکٹ بیماری پر تو یہ پڑتا ہے کہ جب ادویات ایک دم سے چھوڑ دی جاتی ہیں تو بیماری کے دوبارہ آنے کا خطرہ بن جاتا ہے. دوسرے نمبر پر جب ایک دفعہ بیماری آئی ہے دوسری دفعہ بیماری دوبارہ زیادہ آئے گی تو وہ زیادہ شدت کے ساتھ آئے گی اور ادویات کا اثر آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جائے گا. یہ بڑا ضروری ہے کہ ان ادویات کے بارے میں جو کامن مسکنسیپشنز پائی جاتی ہیں ان کو دور کیا جائے معاشرے سے, تاکہ جو پیشنٹس ہیں یا ان کے فیملی ممبرز ہیں ان کے اندر سے یہ تاثر کو ختم کیا جا سکے کہ یہ شاید ادویات جو ہیں ان کا فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اور جو لوگ یا جو پیشنٹس جو ہیں وہ باقاعدگی سے علاج کرتے ہیں اور ادویات لیتے ہیں وہ ایونچولی جب مرض ٹھیک ہو جاتا ہے تو ایک ایسی کنڈیشن میں یا ایک ایسی بہتر ذہنی کیفیت میں آ جاتے ہیں کہ وہ اپنی روزمرہ روٹین کی زندگی بھی انجوائے کر سکتے ہیں, کام بھی اچھی طرح سے کر سکتے ہیں اور اپنی جو فیملی لائف ہے اس کو بھی بہت اچھی طرح سے انجوائے کر سکتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگلی دفعہ ایک نئی ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ پیش ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.